स्कूल में जब हम फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पढ़ते हैं और बिल्कुल अलग अलग सब्जेक्ट्स हैं, जैसा कि एक का दूसरे से कोई ताल्लुक़ नहीं, कि कहने को तो सब साइंस ही है लेकिन इनमें कोई रब्त नहीं नज़र आता। लेकिन जैसे जैसे आप इसकी गहराई में जाते हैं तो पता चलता है कि ये हैं एक ही, कि सब कुछ बुनियादी तौर पर फिज़िक्स है और फिर उसकी ये सारी शाखें निकली हुई हैं। तो आज मैं कुछ बातें आपके सामने रखूंगा जो इस समत हमारी सोच को ले जाएगी। मौजू हमारा ये है, वाई इज अ माउस स्ट्रोंगर देन एन एलिफेंट। ये अ द का थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन वाई इज अ माउस स्ट्रोंगर देन एन एलिफेंट? इज इट स्ट्रोंगर देन एन एलिफेंट? Yes, it is, because you are seeing over here, ये जो छोटा सा चूहा है, इसने इस हाथी को उठाया हुआ है। हाँ हाँ, And it looks like it also like the elephant. it looks like an aeroplane. अच्छा, तो देखो ये एक actually this will be quite a serious issue, और ये एक फिजिक्स का एरिया बनता जा रहा है जिसको स्केलिंग कहते हैं, ट्राइंग टू अंडरस्टैंड स्केलिंग प्रिंसिपल्स इन बायोलॉजी। और इसकी तो बस आप समझ लें कि इब्तदा हुई है। आने वाले सालों में हम बहुत कुछ समझ सकेंगे बायोलॉजिकल सिस्टम्स के बारे में। तो आज हम पहला कदम उसकी तरफ रखेंगे। देखें, जो छोटे जानवर हैं वो बहुत मजबूत होते हैं, और मैं आपको कुछ पहले तस्वीरें दिखाता हूँ, उसके बाद फिर हम उसकी वजूहात तलाश करेंगे। तो ये सिर्फ चंद एक तस्वीर हैं। ये देखें, पुराने ज़मानों में हम हाथियों पर सवार होकर जंगें लड़ा करते थे। इब्राहिम लोदी क्यों हारा और बाबर क्यों जीता? इसलिए कि बाबर के पास हाथी थे। अब वजन के लिहाज से हाथी, चलो 2 बंदों को तो इसने और ये 4 बंदों को उठाया हुआ है, लेकिन हम जब सामान इधर से उधर करते हैं तो ज़्यादा तो गधे इस्तेमाल करते हैं, और वो इसलिए कि गधा ज़्यादा मजबूत जानवर है। आगे चलें, उससे ज़्यादा मजबूत तो ये चूंटियाँ हैं। देखो, जब कोई मीठी चीज़ फर्श पर गिर जाती है तो आप देखते हैं कि कुछ ही देर बाद वो सब साफ हो जाता है, क्योंकि चूंटियों ने आकर वो सब कुछ उठाया हुआ वहाँ से। आप ज़रा देखेंगे एक चूंटी कितनी छोटी सी चीज़ है, लेकिन अपने सर पे वो एक दाना, चीनी का दाना उठा सकती है, जो उससे कोई डबल साइज का है। आगे चलें, और ये वही चीज़ है, ये और चलें, ये देखें, इस चूंटी ने एक ऐसा पत्ता उठाया हुआ, या पता नहीं क्या चीज़ है जो उसने उठाई है, विच इज़ मच बिगर देन द एंट इटसेल्फ। हम तो ये नहीं कर सकते ना, हम क्या, हाथी भी नहीं करता। कभी आपने देखा है कि हाथी ने हाथी को उठाया हुआ? नहीं हो सकता। अच्छा, आगे चलें। अगर आप वजन के एतबार से देखें तो ये देखें कि एक मेल अफ्रीकन एलिफेंट जिसका वजन 6 टन है, वो 1.5 टन वजन उठा सकता, यानी कि अपने आप से कोई 25% ज्यादा। और हाँ, तो 1/4 ऑफ इट्स वेट उठा सकता। इसके बरक्स ये जो राइनोसेरस बीटल, ये जो इसे कहा गया, इसका वजन 1 आउंस है, या 1 चंद ग्राम है, और ये अपने वजन से 850 गुना ज्यादा उठा सकता। तो क्या दोनों में कोई मुमासलत ही नहीं। तो जो बात मैंने यहाँ कही है ना कि माउस इज स्ट्रॉन्गर देन एन एलिफेंट, चलिए माउस तो मैंने नहीं दिखाया आपको, लेकिन ये जो छोटे जानवर हैं ये बहुत ज़्यादा मजबूत हैं। तो इसकी वजह क्या हो सकती है? इसको अब हम फिजिक्स के ज़रिए से समझना चाहेंगे।
अच्छा, उसके लिए मुझे थोड़ी सी मैथमेटिक्स चाहिए होगी, क्योंकि बिना मैथमेटिक्स के आप फिजिक्स नहीं कर सकते, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, इतनी कि जिन्होंने समझ लें कि 8वीं जमात तक मैथ्स पढ़ी है ना, तो ये सब कुछ उनकी समझ में आएगा। अच्छा, तो बस अब इसको हम बंद कर देते हैं। हाँ, एक और इसके बाद एक और ये सवाल कि एक स्ट्रक्चर में मजबूती कहाँ से आती है, ये अब का उठाया हुआ सवाल नहीं है, ये गैलीलियो ने सवाल उठाया था 1658 में, उसके लगभग, यानी कि कोई 400 साल 450 साल पहले। और उसने ये कहा कि देखो, जो इमारतें हम बनाते हैं उनके पिलर्स होते हैं, उन पिलर्स के ऊपर एक वजन डाला जाता है, उनका जो लोड कैरिंग कैपेसिटी है वो इस पे मुनहसर है कि वो पिलर्स कितने मजबूत हैं, और उनकी मजबूती, पिलर्स की मजबूती उनके क्रॉस सेक्शनल साइज के साथ है। हाँ, तो एक और कर लें आगे। हाँ, तो ये देखें कि क्रॉस सेक्शन किसको कहते हैं, जो अमूदी तराश जिसको कहते हैं उर्दू में। आप अगर मिसाल के तौर पर एक गाजर है, गाजर को आपने यूं काट दिया, 2 में कर दिया, तो वो जो इधर रह गया वो उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया बनता है। यहां पर इसको हम क्रॉस सेक्शन कहेंगे, ये जो है। तो गैलीलियो ने कहा कि ये क्रॉस सेक्शन जितना बड़ा होगा उसी हिसाब से वो पिलर ज्यादा मजबूत होगा और उतना ही ज्यादा वो वजन उठा सकेगा। अब यही बात हम जानदारों के ऊपर लागू कर सकते हैं और देखते हैं कि उससे फिर क्या नतीजा निकलता है। तो बात क्लियर हुई कि जो पिलर या जो वजन उठाने वाली चीज है, तो उसमें हमारी टांगे भी आ जाती है ना, और चलो एक हाथी की 4 हैं, तो जितनी मोटी वो टांगे होंगी, जितना ज्यादा उनका क्रॉस सेक्शन होगा, उसी हिसाब से वजन उठाने की सलाहियत भी ज्यादा होगी। इस उसूल को लेते हुए हम आगे चलते हैं। इसके बारे में अगर कोई सवाल हो तो करें। नो सवाल, ओके, ठीक है। लेकिन देखें, एक बात है, आप ये कह सकते हैं कि कुछ हड्डियां मजबूत होती हैं, कुछ बुरबुरी होती हैं, कुछ सीमेंट हाई क्वालिटी, अच्छी क्वालिटी की होती है, कंक्रीट आप इस्तेमाल करें तो वो सीमेंट से ज़्यादा मजबूत है। तो ये छोटे मोटे फर्क तो ज़रूर होंगे, लेकिन ये उसूल हम बहुत वसूख से कह सकते हैं, बड़े एतमाद से कह सकते हैं कि क्रॉस सेक्शन जितना ज़्यादा होगा तो मजबूती भी उसी हिसाब से ज़्यादा होगी। चलो, इस बात को हमने मान ली, आगे चलते हैं फिर। तो लोड कैरिंग कैपेसिटी यानी कि मजबूती, ये बढ़ती है क्रॉस सेक्शनल एरिया के हिसाब से, और एरिया वो लेंथ मल्टीप्लाइड बाय लेंथ है, ठीक है ना। आप मसलन है, हाँ लेंथ, लेकिन बुनियादी तौर पर एक ही चीज है, लंबाई। उसको आप विड्थ कहें, उसको आप हाइट कहें, वो सारी एक ही है। तो अगर ये इतना है और ये इतना है, तो दिस लेंथ मल्टीप्लाइड बाय दिस लेंथ, इसको आप L कहें। इसको देखें, मैं कोई दूसरा साइन दे सकता हूं, लेकिन इट इज जस्ट वन लेंथ मल्टीप्लाइड बाय अनदर।
सारी लेंथ हो सकता है कि बराबर ना हो, लेकिन लेंथ मल्टीप्लाइड बाय लेंथ। अच्छा, तो ये लेंथ मल्टीप्लाइड बाय लेंथ है, यानी कि लेंथ की दो ताकतें, एल स्क्वेयर्ड। अच्छा, तो ये हुआ क्रॉस सेक्शनल एरिया। अब जो मैस बना, जो उसका वजन बना, वो उसके हुजम के हिसाब से बढ़ता है। तो एक स्ट्रक्चर का जितना ज्यादा वॉल्यूम होगा, उसी हिसाब से उसका ज्यादा मास होगा। तो मास वॉल्यूम के हिसाब से बढ़ता है। लिहाजा हम ये कह सकते हैं कि मास इज प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम, और वॉल्यूम या हुजम जिसे हम कहते हैं, दैट इज एल क्यूब्ड। तो यहां से हमें ये इक्वेशन मिली कि द mass and L are related this way. तो ये लोड कैरिंग कैपेसिटी है, इसको हम कोई नाम दे सकते हैं, इसको हम W कहें। तो हमारे पास अब दो इक्वेशंस आ गई। एक ये कि W is proportional to L squared। हाँ, तो जितना वजन आप किसी चीज के ऊपर डाल सकते हैं वो L के स्क्वायर के हिसाब से बढ़ता है। और दूसरी तरफ हमारे पास ये इक्वेशन है कि M मास L की 3 ताकतों के हिसाब से बढ़ता है। अच्छा, अब ये एक जानवर के ऊपर हम अप्लाई करते हैं जो वजन W उठा सकता है, या खुद जिसका वजन W है, दोनों में हम इतना ज्यादा फर्क नहीं करेंगे। तो W इज प्रोपोर्शनल टू L स्क्वायर्ड, M इज प्रोपोर्शनल टू L क्यूब्ड, और इस से हमें, इन दोनों से, अब इसको आप इसके साथ तकसीम करें तो इससे हमें यह मिलता है द वेट डिवाइडेड बाय द मास इज 1/L। मगर L क्या चीज है? L हम यहां से जान सकते हैं इसका क्यूब रूट लेकर, क्योंकि इधर से इसको आप यूं भी लिख सकते हैं कि L is m to the power 1/3, है ना। इसकी अगर आप 3 ताकतें लें तो दिस इज L क्यूब्ड इक्वल्स m, या प्रोपोर्शनल टू m। देखिए, इन सब में प्रोपोर्शनैलिटी मैं डाल रहा हूं कि अगर एक बढ़ता है तो दूसरा बढ़ता है, ये बढ़ता है तो वो बढ़ेगा, वो बढ़ेगा तो ये बढ़ेगा। तो यहां से फिर L m to the 1/3 के बराबर हुआ, और ये फिर बना 1/m to the 1/3। हम अपने मकसद में कामयाब हो गए। अब m जितना बड़ा होगा, W बटा m उसी हिसाब से छोटा होगा। यानी कि the capacity of the weight of an animal divided the weight, the carrying capacity divided by the mass is 1/m to the 1/3। और जैसे जैसे ये बढ़ता जाएगा वैसे वैसे ये कम होता जाएगा। यानी कि जो बड़ा जानवर है वो कम वजन सह सकता। हाँ, ये देखिए, बहुत ही काउंटर इंट्यूटिव, बहुत ही अजीब सी बात, मगर जो हम देखते हैं ये
اس کی ایکسپلینیشن بنی کہ جو چھوٹا جانور ہے جس کا ماس کم ہے وہ زیادہ مضبوط ہے. جو میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ حقیقت ہے, آف کورس ناٹ, لیکن پر یونٹ میس جو ہاتھی ہے وہ کئی ٹن کا ہے, چوہا جو ہے وہ چند سو گرام کا ہے, لیکن پر گرام چوہا زیادہ مضبوط ہے. اور اس کی وجہ یہ, تو بنیادی طور پر یہاں پر جو بات آئی وہ ادھر سے کہ لوڈ کیرنگ کیپیسٹی بڑھتی ہے ایل اسکوائرڈ سے, جبکہ ماس بڑھتا ہے ایل کیوب سے. دونوں کا آپ ریشیو لیں گے تو وہ 1/L بنے گا. 1/L یعنی کہ پھر 1/m سے گھٹے گا, 1/m⁻⁰ سے گھٹے گا. Does that make sense? It does? Good, good. اچھا, اب ہم یہی ریزننگ ایک اور فینومینا کے اوپر اپلائی کریں گے. میرا مدعا یہ کہ ایک چوہا ہاتھی سے زیادہ کھاتا ہے. ہاں, مگر ایسا کیوں ہونا چاہیے؟ دیکھیں, ایک چوہا ہے, اس کے اندر اتنے سیلز ہیں. ایک ہاتھی ہے, اس میں زیادہ سیلز ہیں, مگر کتنے زیادہ سیلز ہیں اپنے میس کے حساب سے. تو چوہا اور ہاتھی دونوں کو برابر کھانا چاہیے, ان کی خوراک برابر ہونی چاہیے پر یونٹ میس. مگر ایسا نہیں ہے. میں ابھی آپ کو یہ پروف کر کے دکھاؤں گا کہ کیوں چوہے کو زیادہ کھانا پڑتا ہے بنسبت ہاتھی کے. اور پھر میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ جو بات میں ابھی آپ کو بتانے والا ہوں وہ پوری طرح سے ایکوریٹ نہیں ہے, لیکن اس میں کافی سچائی ہے. اتنی سچائی ہے کہ تقریباً 100 سال تک اس کو کافی یوزفل سمجھا گیا. اس سے ہم تھوڑا بہتر بھی کر سکتے ہیں, لیکن پہلے چلو جو میجر بات ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اچھا, تو ادھر بھی ہم اسی طرح کی آرگیومنٹ استعمال کریں گے. میں جب کھانا کھاتا ہوں یا آپ جب کھاتے ہیں تو وہ کھانا پھر انرجی میں, توانائی میں تبدیل ہوتا ہے. ہم جتنا زیادہ کھاتے ہیں اسی حساب سے زیادہ انرجی بنتی ہے. اب انرجی کیا چیز ہوتی ہے؟ اس کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں, اور بنیادی طور پر جب ہم کام شام کر لیتے تو باقی ساری انرجی میں تبدیل ہو جاتی ہے. اگر ہم ایک ہی جگہ بیٹھے رہیں, ہم کام نہ بھی کریں اور صرف کھاتے چلے جائیں تو کیا ہوگا؟ وہ کھانا ہضم ہوگا, ہضم ہونے کے بعد وہ گرمی میں تبدیل ہوگا, اور پھر گرمی کو کیا ہوگا؟ گرمی کو باہر جانا ہوگا. اگر وہ گرمی باہر نہ جا سکی تو پھر ہم مر جائیں گے, کیونکہ اتنا ٹیمپریچر بڑھ جائے گا کہ ہمارے اندر جو پانی ہے وہ بھی ابل جائے گا. لہٰذا آپ کے اور میرے جسم سے گرمی ہر وقت نکلتی رہتی ہے, اور وہ اتنی ہی گرمی ہے جتنی کہ کھانے سے پیدا ہوتی ہے. تو یہ ایک ٹھہراؤ کی حالت آ جاتی ہے, جتنا آپ کھاتے ہیں اتنی ہی گرمی آپ خارج کرتے ہیں. اور گرمی کہاں سے نکلتی ہے آپ کی؟ فرام
ہاں دیکھیں آپ کی جلد میں سے گرمی باہر نکلتی ہے نا. ٹھیک ہے کپڑے تو آپ نے پہنے ہوئے ہم سب نے پہنے ہوئے, لیکن اس کے باوجود یہ اسکن ہے جس کے ذریعے سے یہ گرمی باہر نکلتی ہے. اچھا کتنی گرمی باہر نکلتی ہے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا سرفیس ایریا کتنا ہے. جتنا سرفیس ایریا ہوگا اسی حساب سے گرمی اسے نکلے گی. اب یہاں پر مجھے یہ کہنا پڑے گا کہ آپ کو اگر بخار ہے تو زیادہ گرمی نکلے گی, لیکن چلیے ہم ایک صحت مند شخص کو لیتے ہیں, ویسے بھی کتنا فرق ہے, بہت معمولی سا فرق ہے نارمل شخص میں اور وہ جو بیمار ہے جسے بخار ہے. ایک چوہے اور بلی اور کتے اور گدھے اور ہاتھی کے درجہ حرارت میں فرق کتنا ہے آپ کے خیال میں؟ آپ نے کبھی بلی کو چھوا ہے یا کتے کو اور دیکھا ہے کہ کوئی بہت فرق ہے؟ معمولی سا ہے, معمولی سا ہے. ہمارا کتنا ہوتا ہے 37. ہاں تو اس کا 1-2 ڈگری زیادہ یا 1-2 ڈگری کم ہوتا ہے. ایسا کیوں ہے؟ Why do mammals have the same temperature? Anyone know? ہاں ہماری میٹابولزم اس چیز کو کہتے ہیں جسے خوراک توانائی میں تبدیل ہوتی ہے. لیکن آپ نے میرے سوال کا یوں جواب دیا کہ اس کو ایک نام دے دیا, میٹابولزم کہہ دیا. مگر میں اپنا سوال پھر سے دہراتا ہوں کہ ہم سب کا درجہ حرارت ایک جیسا کیوں ہے؟ جانور ہو, کتا ہو, بلی ہو, انسان ہو, کیوں ایک جیسا ہے؟ انوائرمنٹ میں. تو کیا یہ بات صحیح ہے کہ ایک مچھلی کا ٹیمپریچر یا ایک سانپ کا ٹیمپریچر ہمارے جتنا ہوگا 37 ہوگا؟ نہیں نا, نہیں, کیونکہ ہمارے ان سے وہ کچھ جواب دینا چاہ رہے ہیں. ہاں کیوں, وائی ڈو وی آل. سر اٹس ناٹ سیم سر, ڈفرینس ہے اس میں سر کہ اسکن پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے, لیدر پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ انسان کا جو اسکن ہے وہ نرم ہو سکتا ہے. جیسے آپ نے کچھ اینیملز مینشن کی, ڈاگ, کیٹ, تو اس میں بھی فرق ہوتا ہے سر. اس آئی تھنک اکارڈنگ ٹو لیدر اسکن پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. میری بلی بیمار تھی, میں اس کو ادھر اسلام آباد میں ویٹ کے پاس لے گیا اور پتہ چلا کہ اس کو بخار ہے, لیکن وہ بخار اتنا ہی تھا جتنا کہ میرا ہوتا ہے. میرا مطلب یہ کہ میرا 37 ہے تو اس کا 38 تھا, ایسے اس کے لگ بھگ. کتے کا دیکھیں آپ, کسی بھی میمل کا دیکھیں, they all have the same temperature. وجہ کیا سر؟ ہاں بتائیے. ہاں آپ. ہاں سر پھر اگر دیکھا جائے سر, ٹیمپریچر چینج ہوتا جا رہا ہوتا ہے کہ ہم باہر نکلتے, ہم کور کر رہے ہوتے, ہم اگر وہی کیٹ اور ڈاگ کو دیکھیں اس کے ساتھ وہ نہیں ہوتا, مطلب کور نہیں ہوتا, وہ ایسی ماحول میں گھوم سکتے ہیں اور ہم لوگ نہیں گھوم سکتے. اگر سردی سٹارٹ ہو جائے ہم جیکٹ, موٹے کپڑے, چیزیں پہن کے کور کر کے نکلتے ہیں. تو اینیملز اس طرح نہیں ہے سر. اینیمل کا فر کیوں ہوتا؟ اسی لیے کہ وہ اپنے آپ کو سردی گرمی سے بچا سکے نا. تو اگر آپ اس کا انٹرنل ٹیمپریچر لیں, اس کے منہ میں آپ یا کہیں اور آپ تھرمومیٹر ڈالیں, یو ول گیٹ اپروکسیمیٹلی دا سیم. اور یہ ایک حقیقت ہے, اس سے آپ انکار نہیں کر سکتے. جی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میملز وارم بلڈڈ ہوتے ہیں سب. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. آپ نے کہا کہ میملز وارم بلڈڈ ہوتے ہیں, تو آف کورس دیٹ از ٹرو. لیکن بنیادی بات یہ کہ جو ہمارا سیل سٹرکچر ہے وہ بالکل ایک ہی ہے. اور جس طرح سے ایک کتے, بلی, بندر کا ڈی این اے ہوتا ہے, اسی طرح ہمارا بھی ہوتا ہے. تو
یہ جو تمام میملز ہیں ان کے ٹیمپریچرز وہی ہیں لگ بھگ چلیے 2-3 ڈگری اوپر نیچے بٹ مور اور لیس دا سیم, اور یہ اس لیے کہ سیل سٹرکچر ایک جیسا ہے. ہاں They may be different lengths, but they may have a similar surface area. سرفیس ایریاز میں تو بہت بڑا فرق ہوگا نا, چوہے کا بہت کم ہوگا, ہاتھی کا بہت زیادہ ہوگا, ہمارا کہیں درمیان میں ہوگا. تو اب بات یہ ہے کہ جو گرمی ریڈیٹ ہوتی ہے that is proportional to the surface area. جتنی زیادہ جلد ہوگی اسی حساب سے زیادہ گرمی خارج ہوگی, لہذا یہ L squared کے برابر ہے. اچھا, دوسری طرف فوڈ کنزیومڈ وہ ٹھیک اس کے برابر ہوگی, ایگزیکٹلی اس کے برابر ہوگی, کیونکہ اگر آپ کھاتے ہیں اور کھانے کے نتیجے میں توانائی پیدا ہوتی ہے تو فزکس کا قانون آپ کو یہ بتاتا ہے کہ وہ انرجی کبھی ضائع نہیں ہو سکتی, اس کو گرمی کی صورت میں نکلنا ہی نکلنا ہے. لہذا the food consumed جو خوراک ہے سو بھی L squared کے پروپورشنل ہوگی. اچھا, اب اس میں بھی آپ تھوڑا ادھر تھوڑا ادھر کر سکتے. کسی دن آپ کو بھوک نہیں لگتی, کسی دن بہت بھوک لگتی ہے, لیکن اوسطاً آپ جب کھاتے ہیں تو وہ خوراک جو ہے تبدیل ہو جاتی ہے توانائی میں, اور اس کی پوری مقدار جو ہے اس کو باہر نکلنا ہے, ورنہ آپ کا ٹیمپریچر یا تو بڑھتا چلا جائے گا یا گھٹ جائے گا, تو وہ تو بیماری کی کیفیت ہو گئی. لیکن ہم نارمل سچویشن کی بات کر رہے ہیں. اچھا, اب ہم فوڈ کنزیومڈ پر یونٹ میس کو دیکھیں گے. تو فوڈ کنزیومڈ اوور میس, اوور باڈی ویٹ, چلو اوور باڈی ویٹ, اور یہ تو ہم نے کہہ دیا کہ یہ L squared سے بڑھتا ہے. باڈی ویٹ آپ کے حجم کے حساب سے زیادہ ہے تو یہ L cubed ہوا. بالکل وہی ریزننگ جو یہاں پر تھی نا کہ باڈی ویٹ از پروپورشنل ٹو L cubed, اور پھر سے وہی بات آ گئی یہاں پر کہ دس از 1 over L, اور یہ ہے پھر 1 over m to the 1/3. اس لحاظ سے چلیے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک چوہا اور ایک ہاتھی میں کتنا فرق ہے. اچھا, تو یہ m to the power 1/3 سے گھٹ رہا ہے. m to the power 1/3 کتنا ہوگا اگر ہم فرض کریں کہ ایک ہاتھی چوہے سے 10 لاکھ گنا زیادہ بھاری ہے, 1 ملین زیادہ ہے, تو اس کا ہمیں 1/3 پاور لینا ہوگا جو کہ بنا 100. ہاں, تو اگر ہاتھی اگر چوہا 100 کھاتا ہے تو یہ ریلیٹیولی چوہا
is eating much much more. क्योंकि उसका जो सरफेस एरिया है वो कहीं ज़्यादा है और इसी वजह से उसको ज़्यादा खाना पड़ता है. तो ये वजह है कि अच्छा इस तरह से आप सोच लीजिए कि अगर एक हाथी हो, नहीं एक हाथी हो और 100 कितने, हाँ 100 हाथी हों और 1 मिलियन चूहे हों तो वो बराबर का खाना खाएंगे. So this tells you why there is this scaling law in animals. अच्छा, अब मैंने यहाँ पर ये कहा कि जो हीट रेडिएटेड है, जो मेटाबॉलिज्म है, वो एरिया से, so this goes as the area. So this is the area. एक मैं पहले लिख ही चुका हूँ. मगर पिछले सालों में एक बिल्कुल नई चीज दरियाफ्त हुई है और उसमें ये देखा गया कि ये जो, सॉरी मैं यहां पर ये कहना चाह रहा था कि दिस इज मैस टू द 2/3. तो इसको 2/3 लॉ कहते हैं. मगर ये जो 2/3 लॉ है ये पूरी तरह से एक्यूरेट नहीं है और 2/3 से ज्यादा एक्यूरेट किसी वजह से 3/4 है. सो एक्चुअली दिस थिंग was discovered closer to 3/4 और इसको क्लाइबर्स लॉ कहते हैं. तो ये देखा गया कि देयर इज फॉर सम रीजन वी आर क्लोजर टू 3/4 रादर देन 2/3 और इससे इसकी जो वजूहात हैं वो साइंटिस्ट तलाश कर रहे हैं और एक एक्सप्लेनेशन इसकी सामने आई है और वो मैं अभी आपको दिखाना चाहता हूँ और ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है. तो ये दोबारा से दिखाता हूँ. आपने शायद सुना होगा इस चीज़ के बारे में. these are called fractals. ये पिछले सालों में मैथमेटिक्स में एक शोबा है, एक नया शोबा बना है, फ्रैक्टल मैथमेटिक्स. अच्छा आगे चले. हाँ तो जो अभी मैं आपको बता रहा था कि मेटाबॉलिज्म यानी कि जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है वो मैस टू द पावर 2/3 है ना, लेकिन जो क्लाइबर्स लॉ है उसके बकौल ये मैस टू द पावर 3/4 होना चाहिए. ऐसा क्यों है ये बहुत बड़ा सवाल है बायोलॉजी के अंदर. अच्छा ये देखें, इधर आप देख सकते हैं कि अगर ये कबूतर है तो वो उसकी मेटाबॉलिज्म इतनी है, so many किलो कैलोरीज पर डे. ये मुर्गी है, ये बकरा है, बकरी है, गाय, और हम कहाँ हैं? हम इधर हैं कहीं. तो ये मैस के हिसाब से जो जानवर जितना बड़ा होगा, जाहिर है कि वो ज़्यादा खुराक, उसको ज़्यादा खुराक की ज़रूरत होगी, लेकिन ये लीनियर नहीं है. इट इज़ नॉट प्रोपोर्शनल टू m, इट इज़ प्रोपोर्शनल टू m टू द पावर 3/4. ये 3/4 क्यों, उसकी तरफ हम आएंगे. अच्छा आगे चलें.
नहीं, ये आगे और आगे, हाँ। उसकी वजह ये उसका ताल्लुक इस चीज के साथ है, फ्रैक्टल। फ्रैक्टल एक ऐसी चीज है मैथमेटिक्स में जो अपने आप को रेप्लिकेट करती है, अपनी जैसी कॉपियां हर चीज के अंदर दिखाई देती हैं। अब मिसाल के तौर पर ये एक गोभी है, उस गोभी को आप बारीक बीनी से देखें तो उसमें छोटी गोभियां दिखाई देंगी। उन छोटी गोभियों को देखें तो उनमें भी और गोभियां होंगी, और गोभी दर गोभी दर गोभी। आगे, सो इट्स अ डिफरेंट मैग्निफिकेशंस। फिजिक्स में ये आइडिया मैथमेटिक्स से पहले आया, फिर फिजिक्स में पहुंचा। फिजिक्स में यह है कि जो मेरा अपना फील्ड है क्वार्क फिजिक्स, उसमें यह कि आप एक क्वार्क को देखें तो उस क्वार्क के अंदर क्वार्क मिलेगा, उस क्वार्क को देखें तो उसमें और क्वार्क्स मिलेंगे, और क्वार्क दर क्वार्क दर क्वार्क दर क्वार्क। यहां गोभी दर गोभी दर गोभी दर गोभी। आगे चले। अच्छा, अब नहीं, थोड़ा सा आगे। इसमें ऐसे अब लोगों ने डिस्कवर किया कि जो ये इस दिल से जो पंपिंग होती है वो इस नाली जिसको एओर्टा कहते हैं उसमें खून पहुंचता है, और फिर यहाँ जो स्ट्रक्चर्स हैं ये फ्रैक्टल स्ट्रक्चर्स हैं। और मैं इसकी तफसील में नहीं जा सकता, लेकिन वो जो 2/3 3/4 बनता है वो इसलिए कि एक इसके अंदर स्ट्रक्चर दर स्ट्रक्चर बनता है, जिसको जब आप फिजिक्स के कानून से एनालाइज करते हैं तो आगे चलें, आपको पता चलता है कि हर खून की नाली से रग से फिर आप छोटी रग, फिर छोटी रग से और छोटी रगें, इस तरह का स्ट्रक्चर बनता चला जाता। तो खून जब यूं आता है वो बट जाता है इसमें, और फिर मिसाल के तौर पर यहाँ से यहाँ जब आया तो एक और स्ट्रक्चर बना, फिर वो तकसीम हुआ, फिर वो तकसीम हुआ, और ये तकसीम दर तकसीम दर तकसीम इस तरह से खून बहता है हमारे जिस्मों के अंदर। ओके, तो चलिए इस बात को तो हमने समझ लिया। अच्छा, अब एक बड़ी अहम बात मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये तो पता ही था आपको कि आपकी ज़िंदगी महदूद है, ख़त्म तो होगी। कब ख़त्म होगी? जब आपकी दिल की धड़कनें पूरी हो जाएंगी। कितनी बार आपका दिल धड़केगा? रफली 1.5 billion times. 1.5 times 10 to the power 9 heartbeats. देखिए, इसमें थोड़ा सा ऊपर भी हो सकता है, थोड़ा सा नीचे भी हो सकता है, लेकिन बेसिकली ये कि जो मैमल्स के ऑर्गन्स हैं वो सब बुनियादी तौर पर एक ही किस्म के सेल्स के बने हुए हैं, और उसमें ऐसे होता है कि एटीपी बनता है, एक ख़ास मॉलिक्यूल है एटीपी, और ये फिर देखा गया है कि जितने भी जानदार हैं, और इसमें मेरा ख्याल है सिर्फ मैमल्स नहीं, इसमें तमाम शामिल हैं, तो इसमें कबूतर भी हैं, इसमें चिड़िया भी है, इसमें मछली भी है, इसमें सब है। तो द टोटल नंबर ऑफ हार्ट बीट्स इज दिस। अच्छा, अब अगर इतने हार्ट बीट्स हैं तो क्या हम सब बराबर की
हम सब की उम्रें बराबर हैं? नहीं। कुछ जानदार हैं वो जल्दी मर जाते हैं, कुछ बहुत देर में मरते हैं। तो मेरा ख्याल है मुझे इसकी अब कुछ ज़रूरत पड़ ही जाएगी, क्योंकि जो फैक्ट्स हैं ना वो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। हाँ, अब कौन सा जानवर सबसे लंबी जिंदगी गुजारता, आपको पता? हाँ, टर्टल। टर्टल का मुझे पता नहीं, कहीं वो दरमियान का होगा। नहीं, नो, द लॉन्गेस्ट लिविंग एनिमल, whale, whale lives the longest, और कहते हैं कि it lives up to 200 years। अच्छा, टर्टल के लिए 200 years मेरा ख्याल है नॉर्मल नहीं है। नहीं, अच्छा थोड़ा ये चेक करना होगा, मे बी इट इज़, क्योंकि मैं नहीं जानता ना, लेकिन मेरे ख्याल में जो मैंने पढ़ा है, और अभी ये, हाँ थोड़ा आगे चलें देखें, या पीछे चले, पीछे। हाँ, इधर। तो ये हाँ, जो बोहेड वेल है इसका 200 years बताया जाता है। इंसानों का 70-80, 100 से तो ऊपर कम ही होता, 80 मुनासिब है। एलिफेंट इज़ 56, चिंपैंजी इज़ 55, ब्राउन बेयर इज़ 25। और ये जो छोटे जानवर हैं, जैसा कि ये डियर माउस है या हेजहॉग है, हेजहॉग जो सह कहलाता, हाँ, इधर जंगलों में होता, वो 3 साल में ख़त्म हो जाता, और चिड़िया जो है उसकी उम्र तो उससे भी कम होती है। गोया कि जो छोटे जानवर हैं वो जल्दी मर जाते हैं। अब इसकी क्या वजह हो सकती है? एक बात तो ये है कि देखें, सारे जानदारों के हार्ट बीट्स इतने ही हैं, यानी कि, और ये मेजर भी किया गया। आप ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं जानवरों के साथ, मुख्तलिफ जानवरों के साथ। इंसान के बारे में आपके पास तो बहुत ज़्यादा डेटा है। सो ऑल दीज एनिमल्स हैव रफली दिस। तो अगर कोई छोटा जानवर जल्दी मर जाता तो उसकी क्या वजह होगी? कि उसकी हार्ट बीट तेज होगी। एग्जैक्टली, वेरी गुड, क्योंकि उसकी हार्ट बीट तेज होगी। अच्छा, अगर हार्ट बीट तेज है तो उसका मतलब ये भी हुआ ना कि एनर्जी प्रोडक्शन ज्यादा है। हाँ, अच्छा, सो लेट्स नाउ डू अ कैलकुलेशन। 2 फैक्ट्स अब हमें अपने सामने रखने हैं। एक ये कि मेटाबॉलिज्म मास से बढ़ता है और इस रफ्तार पे बढ़ता है, m⁻³ पहले मैंने आपको एक आर्गुमेंट दिया था कि ये 2/3 होना चाहिए, वो इसलिए कि जितनी गर्मी प्रोड्यूस होती है उतनी ही बाहर निकलनी चाहिए, लेकिन ये उससे बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा एक्यूरेट है। और यहाँ पर ये जो मेजर्ड अमाउंट्स हैं कि किस जानवर का कितना मास है और उसके हिसाब से उसका मेटाबॉलिज्म कितना ज़्यादा है, तो ये क्लाइबर्स लॉ बहुत मुनासिब सा है। अच्छा, तो चलिए अब हमारे पास 2 फैक्ट्स हैं। सो द मेटाबॉलिज्म, एनर्जी प्रोडक्शन, एनर्जी प्रोड्यूस्ड पर मिनट, चलिए रेट है ना, पर मिनट, is increasing with the mass with the weight of the animal. दूसरी तरफ जो हार्ट रेट है
energy produced per minute, same thing. Increases with the heart rate. Heart rate को हम H कहें, okay. तो हार्ट रेट जितनी ज़्यादा होगी तो एनर्जी प्रोडक्शन ज़्यादा होगी, लेकिन दिस इज द एनर्जी प्रोड्यूस by one. This energy produced will be bigger, the bigger the mass of the animal. तो अगर छोटा सा दिल है और वो 300 दफा धड़कता है एक मिनट में, तो अगर आप उसको 30 कर दें लेकिन 10 गुना ज्यादा भारी करें तो उतनी ही एनर्जी प्रोड्यूस होगी. सो इट इज ऑल्सो प्रोपोर्शनल टू द मैस. तो एक तरफ मैं ये कह रहा हूं कि क्लाइबर्स लॉ हमें ये बताता है कि एनर्जी प्रोड्यूस पर मिनट इज दिस. दूसरी तरफ मैंने आपको ये बताया कि जिस तेजी से दिल धड़केगा उसी हिसाब से एनर्जी ज्यादा प्रोड्यूस होगी, और ये कि कितने सेल्स हैं बॉडी में या मास कितना है उसके हिसाब से भी वो एनर्जी प्रोड्यूस ज्यादा होगी. गोया कि ये दोनों बराबर होने चाहिए, जिसका मतलब ये हुआ कि m into h is like m to the 3/4, which gives us a very important thing. H is 1 over m to the power 1/4. So heart rate is going to be smaller for bigger animals. जो जानवर ज्यादा बड़ा होगा, भारी होगा, उसके दिल की धड़कन उसी हिसाब से आहिस्ता होगी, और जो छोटे हैं उनकी धड़कन तेज होगी. अच्छा, जो कभी आपने चिड़िया पकड़ी है हाथ में, हाँ? ऐसे उसका दिल धड़क रहा होता. पहले मैं समझता था कि खौफ के मारे, चलिए खौफ के मारे भी ऐसे होता है. मुर्गी का भी बिल्कुल यही बात कि छोटे जानवर का दिल छोटा है, उसके दिल की धड़कन तेज है. सो दिस इज द इंपॉर्टेंट थिंग. अच्छा, अब बात समझ में आ गई ना कि अगर टोटल इतने हार्ट बीट्स हैं, इससे हमें यह समझ में आता है कि छोटा जानवर जल्दी क्यों मर जाता, क्योंकि उसके दिल की धड़कन तेज होती है, और क्योंकि टोटल नंबर ऑफ हार्ट बीट्स फिक्स्ड हैं. तो यहां से हमें यह पता चलता है कि ऐसा कि किस जानवर की कितनी उम्र होगी. और कहीं एक स्लाइड है, वो आखिरी स्लाइड है, हाँ ये. तो इसकी तौजी फिर हमें यूं मिल जाती है कि द लाइफ टाइम ऑफ एन एनिमल goes down with the lifetime of an animal goes up with the mass as 1 to the m to the power 1/4. गर्ज ये कि छोटे जानवर जल्दी मर जाते हैं, भारी जानवर उनकी उम्रें ज्यादा तवील होती हैं. एंड वी हैव गॉट दिस यूजिंग वेरी सिंपल मैथमेटिक्स. और ये देखें कि हमने सिर्फ ये ज़बानी बातें नहीं की, हमने एक्चुअली ये लॉ, एक तरह का लॉ डिराइव किया यहाँ पे, अप्रॉक्सीमेट ही सही, लेकिन कितनी ताकत है इन सिंपल आर्ग्यूमेंट्स में. इन सिंपल आर्ग्यूमेंट से हमने ये जान लिया कि एक चूहा इतना मजबूत क्यों है हाथी के मुकाबले में. एक चूहा या छोटा
جانور کیوں اتنا زیادہ خوراک مانگتا ہے. ہم نے یہ بھی جان لیا کہ ایک چھوٹا جاندار کیوں جلدی مر جاتا ہے, بڑا دیر کے اس کی عمر دراز ہوتی ہے. سو آل دس از فزکس اینڈ isn't اٹ بیوٹیفل کہ دیکھیں وہ باتیں جو میں ایک 8th کلاس کے اسٹوڈنٹ کو سمجھا سکتا ہوں. خیر یہ بہت ایک لمبی ریسرچ کے بعد لوگ اس نتیجے پہ پہنچیں. اگر آپ 150 سال پہلے یہ سوال کرتے, 100 سال پہلے بھی سوال کرتے, تو ان سوالات کے جواب نہیں تھے. سائنس نے یہ توجیحات ڈھونڈی ہیں, نکالی ہیں, اور اس میں سادگی میں ہی کتنی خوبصورتی ہوتی ہے. نو کمپلیکیٹڈ ایکویشنز اوور ہیئر, جسٹ اے ویری سمپل بیوٹیفل ایکسپلینیشن. اچھا ہاں, تو اوکے, سو وائی از این ایلیفنٹ اوور ہیئر لیونگ لیس دین اے ہیومن. تو ایک تو مجھے یہ نہیں پتا کہ ایلیفنٹس یہاں پر whether these are in nature or in captivity. ایک یہ ہے. دوسرے یہ کہ this is not supposed to be something that is fully accurate. ان کے دل ہو سکتا ہے چھوٹے ہو, سیل اسٹرکچر زیادہ بڑا ہو. دماغ ان کا چھوٹا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اچھا ہاں دیکھیں یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ ہم مثال کے طور پر یہ کہہ سکتے ہیں کہ چوہا زیادہ کھاتا ہے کیونکہ سرفیس ایریا ہے, لیکن اس میں جو آرگیومنٹ تھی نا وہ بڑی ایک بڑا رف سا آئیڈیا تھا کہ ہاں جتنی انرجی آتی ہے اسی کو نکلنا ہے. لیکن جہاں دماغ کی بات آتی ہے تو اچھا یہ ایک بڑی دلچسپ بات بنتی ہے. ہم اگر کہیں کہ ایک انسان کو جتنی دوا چاہیے, ایک چھوٹے بچے کو ہم کم دوا دیتے ہیں, ایک بڑے بچے کو اس سے زیادہ, ایک ایڈلٹ کو اس سے بھی زیادہ. تو ویٹ کے حساب سے ہم نے یہ کیا ہوا ہے انسانوں کے لیے. اب کچھ ریسرچرز نے یہ کہا کہ ہم منشیات کا اثر دیکھتے ہیں انسانوں کے اوپر اور دیکھتے ہیں کہ پھر جانوروں پر اس کا کیا اثر ہوتا. تو ہم ان کو کوئی یہ LSD کوئی ایسی چیز جس سے نا ہوش, انسان کے ہوش اڑ جاتے ہیں, تو وہ ہم ایک ہاتھی کو کھلائیں گے, اور ہاتھی کیونکہ انسان سے 5 گنا 10 گنا زیادہ بھاری ہے, تو ہم 5 گنا 10 گنا اس حساب سے زیادہ مقدار اس کو دیں گے. جب یہ کر کے دیکھا تو ہاتھی مر گیا. وہ ایک دم تڑپ کے 1-1.5 گھنٹے کے اندر بالکل ختم ہو گیا. اس کی وجہ پھر ان کو سمجھ میں آئی کہ ادھر باڈی ویٹ کی بات نہیں ہے, ادھر یہ کہ کس پاتھ سے وہ ڈرگ دماغ کے اندر داخل ہوتا ہے اور پھر دماغ کا وزن کتنا ہے. باقی جسم کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. دماغ کا, اس کے اندر کون سی نالیاں ہیں, یہ اس کے اوپر کس طرح سے, اس کے اندر کس طرح سے سرایت کرتا ہے وغیرہ. سو دیر آر لاٹ آف assumptions that have to be made in biology. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے. سر 2 کویشچن ہیں. پہلے کویشچن ہے سر میث کے ریلیٹڈ. سر ہیومن کو اگر دیکھیں تو اگر اس کا میث ایک ہیومن ہے سر, جس طرح آپ اور میرے باڈی میں ڈفرینس, آپ کا تھوڑا میث زیادہ ہوگا, میرا تھوڑا کم ہوگا, تو سر اس سے بھی کیا ڈائریکٹلی ایج کے اوپر ڈپینڈ کرے گا؟ نہیں دیکھیں, جو باتیں میں نے آپ سے کی ہیں نا, یہ بہت ہی رف, بہت اپروکسیمیٹ ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سارے انسان جو ہیں وہ 80 سال کی عمر میں نہیں مرتے, کچھ پیدا ہوتے ہی ختم ہو جاتے ہیں, کچھ 120 سال کی عمر تک بھی جیتے ہیں. تو ایک ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے ہر ایک میں, لہٰذا یہ کوئی انڈیویڈولز کی بات نہیں ہو سکتی. وہ پھر بہت ایک باریکی میں آپ جانا چاہ رہے ہیں, میں اس لیول پہ نہیں آ سکتا.
اچھا سر دوسرا یہ ہے کہ جو ڈارون کی تھیوری تھی اس کو اگر دیکھا جائے تو یہ لائف اسپین آپ جو کہہ رہے ہیں تو اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ تو ڈاروینزم اور ایوولوشن کا اس میں کیا عمل دخل ہے؟ ایسے کہ جو مماثلت ہمارے بیچ میں ہے، جتنے لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں پلس جو جانور ہیں، وہ اس لحاظ سے کہ ہمارا جو سیل سٹرکچر ہے سو ایک جیسا ہے. ہر ایک میمل کو دودھ پلایا جاتا ہے. ہر میمل کا دل ہے، اس کا گردہ ہے، اس کا کلیجہ ہے، اس کے اندر سے خون گزرتا ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہم میں مشترک ہیں یہ ایوولوشن کے سبب ہیں. تو ڈاروینین ایوولوشن یوں یہاں پر امپورٹنٹ ہے کہ سمجھ لیں کہ ایک درخت کا تنا ہے، اس تنے سے شاخیں نکلی اور پھر شاخ در شاخ. یس. اچھا سر یہ جو آپ نے ہارٹ بیٹس کی بات کی ہے، اگر دیکھا جائے کہ میری لائف میں اتنی ہارٹ بیٹس ہوں گی لیکن میں فار ایگزامپل رننگ یا پھر سپورٹس نہیں کرتا، اور ایک بندہ جو فٹ بالر ہے وہ رننگ کرتا ہے، اور نارمل اب جب ہم دیکھیں بایولوجی میں تو نارمل ہارٹ بیٹ ہے جو ہے نا وہ 72 پر منٹ ہے. اینڈ ہیومن اگر جو رننگ کرتا ہے یا جو ورک کرتا ہے نا تو اس کی وہ تیز ہو جاتی ہے، 100 تک بھی چلی جاتی ہے پر منٹ. تو سر وہ اس سے تو جو رننگ کرتا ہے، جو وہ کرتا ہے ایکسرسائز کرتا ہے، اس کو تو جلدی مرنا چاہیے سر. لیکن کیونکہ اس کی صحت بہتر رہتی ہے تو وہ اور وجوہات کی بنا پر نہیں مرتا. اس کا دل اچھے حال میں رہتا ہے. وہ ایک باریکی ہے، اس میں ہم نہیں جا سکتے. دیکھیں ایک انسان کا دل جو ہے وہ 70 بیٹس پر 72 heartbeats per minute. 72 ہارٹ بیٹس پر منٹ. ہاں وہی نا. ایک چڑیا کا 500 ہے. سو دیر از نو کمپیرسن بٹوین دا ٹو. مثلاً بلی ہے، بلی کا دل جو ہے وہ بہت تیزی سے دھڑکتا ہے. جسٹ گو اینڈ ٹرائی اٹ آؤٹ وتھ یور کیٹ. ایک تو یہ جو آبزرویشنز ہیں یہ ایوریج کیلکولیشن ہو سکتی ہیں، لائک انہوں نے اگر جو کی ہے 80 ایئرس کی ہے ایک ہیومن کی تو وہ ایوریج نکالی ہے کہ کچھ اسٹارٹ میں. سر سیکنڈلی یہ اچھا ریزن ہے ویسے لیزی لوگوں کے لیے. کس کے لیے؟ لیزی لوگوں کے لیے کہ ایکسرسائز نہ کی جائے. دیکھیں اس سے نہیں، وہ جو آپ مطلب نکالنا چاہتے ہیں سو نکالیں، لیکن بات یہ ہے کہ دیز آر ویری ویری رف ایوریجز. اور جب میں نے یہ کہا کہ دیر آر 1.5 بلین ہارٹ بیٹس، تو یس دس ہیز بین چیکڈ فار ہیومنز اینڈ اٹ از سلائٹلی ڈفرنٹ. 1.5 نہیں ہے، 1.2 ہے فار سم ادر اینیمل. مگر ایسے نہیں ہے کہ اٹ از 10 ٹائمز ڈفرنٹ یا 5 ٹائمز ڈفرنٹ، ایسے بالکل نہیں ہے. رفلی آپ کو جو فگرز ملتے ہیں دوز آر بٹوین 0.9 اینڈ 2.5 بلین ہارٹ بیٹس. تو اس رینج کے اندر دیکھیں سائنس میں پرفیکٹ ایکوریسی آپ کو کبھی نہیں ملے گی. بایولوجیکل سسٹمز میں پرفیکٹ ایکوریسی ویسے آپ کو کہیں بھی کسی بھی فزیکل سسٹم میں نہیں ملے گی. بات یہ کہ کیا آپ کی جو تھیوری ہے، کیا آپ کی جو سمجھ ہے وہ موجودہ ڈیٹا کو کوئی ترتیب دے سکتی ہے؟ کیا اس سے آپ کوئی سینس بنا سکتے ہیں؟ آخر بہت بڑا فرق ہے نا ایک چڑیا کی عمر میں اور ایک بکرے کی عمر میں اور ہماری عمر میں اور ایک ویل کی عمر میں. تو یہ کیوں ہے؟ دس از ریئلی دا امپورٹنٹ تھنگ. یہ نہیں کہ 15-20% کا فرق ادھر اور 15-20% کا فرق ادھر. سر وہ فریکٹل تھیوری کا آپ نے بتایا نا، تو آپ کی بھی وہ فیلڈ تھی سر، اس کے ریلیٹڈ ایک کویشچن ہے کہ کیا انسان بھی اس طرح وہ فریکٹل تھیوری کی طرح جس طرح چین بنتی گئی، آپ کہہ رہے تھے وہ شاخ ہے، تو کیا اس کا نہیں دیکھیں میرا مقصد کہنے کا یہ تھا کہ ہمارے اندر جو خون کی نالیاں ہیں ان کا ایک فریکٹل سٹرکچر ہے.
सेल्स के अंदर भी फ्रैक्टल स्ट्रक्चर्स आपको जगह जगह दिखाई देते हैं। और जिस तरह से मैंने गोभी की आपको मिसाल दी, तो आपको प्लांट किंगडम में भी बहुत से इस तरह के फ्रैक्टल स्ट्रक्चर्स मिलेंगे। जी, थैंक यू सो मच सर। एक चीज़ जो मुझे आज समझ आई है वो ये है कि वी शुड सेव आवर हार्ट बीट्स। और सेकेंडली सर, जिस तरह भाई ने भी पूछा, एट जीनोमिक लेवल पे अगर हम चीज़ों को देखें, दे आर वेरी डिफरेंट। और ये थोड़ा सी फिज़िकल चीज़ें हैं मेरे हिसाब से, जो क्योंकि बीइंग ए स्टूडेंट ऑफ जीनोमिक्स एंड जेनेटिक्स, कुछ चीज़ें मुझे जो समझ में आई हैं वो ये हैं कि जो हम फिज़िकली चीज़ों को देख रहे होते हैं, जिस तरह आपने कंपैरिजन की, दे आर ए बिट इनको कंपेयर कर सकते हैं बट दे आर डिफरेंट, लेकिन इनको रिलेट भी कर सकते हैं कि जीनोमिक लेवल पे क्या हो रहा है, जीन लेवल पे क्या हो रहा है। जिस तरह आपने रेप्लिकेशन की बात की, तो दैट्स इंटायरली वी कैन आर्टिकुलेट दैट विथ एट ह्यूमन एनी अदर्स ऑर्गेनिज्म जिसके जीनोम को हम स्टडी करें, उस लेवल पे जाके भी हम उनको कर सकते हैं। तो इट्स रिलेटेबल ओवरऑल, हम कर सकते हैं इस चीज़ को। लेकिन ये है कि द पॉइंट इज़ कि हम कितना फिज़िक्स को बायोलॉजी के अंदर लेके जा सकते हैं। बहुत लेके जा सकते हैं, और आने वाले वक्तों में बहुत ज़्यादा लेके जाया जाएगा। अब आप देखें कि जो आम मेडिकल स्टोर्स में आपको इंस्ट्रूमेंटेशन मिलती है, जैसा कि ब्लड प्रेशर मेजरमेंट करने के लिए बस आप इधर एक पट्टी लगाते हैं और एकदम ब्लड प्रेशर पढ़ा जाता है, या ऑक्सीजन लेवल आप उंगली रखते हैं उस चीज़ के ऊपर और पता चलता है कि आपके अंदर ऑक्सीजन कितनी ज़्यादा गर्दिश कर रही है खून के अंदर। वो कैसे? इसलिए कि लेज़र मारते हैं इधर से और उधर से, दो लेज़र्स की जो इंटरफेरेंस है उसको देखा जाता। सो बायोलॉजिकल सिस्टम्स आर बीइंग अंडरस्टूड विद द हेल्प ऑफ फिज़िक्स। ये तो इंस्ट्रूमेंटेशन की हद तक, लेकिन ये जो हमारे अंदर दूसरी एक्टिविटीज़ हो रही हैं कि किस तरह से हेमोग्लोबिन पैदा होता है, किस तरह से एटीपी बनता है, ये केमिस्ट्री है। मगर केमिस्ट्री क्या चीज़ है? केमिस्ट्री इज फिजिक्स। उसमें सिर्फ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र को आपको समझना होता, सिर्फ नहीं कहना चाहिए, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र मैकेनिज्म्स को समझना होता, रिएक्शन काइनेटिक्स समझना होता, बट ऑल दैट इज़ रियली फिजिक्स। तो यही तो खूबसूरती है फिज़िक्स की कि चंद उसूलों की बिना पर आप ये जान सकते हैं, और उन उसूलों को जानकर फिर आप मज़ीद जानते चले जाते हैं। भाई ने सवाल पूछा कि हम फिज़िक्स कितने तक लेके जाएं, तो इस इक्वेशन में अगर हम देखें तो हम लेके जा सकते हैं एनर्जी प्रोड्यूस पर मिनट्स, तो ये भी फिज़िक्स का रूल है। तो इसमें भाई का भी सवाल जो उसने किया है उसका भी आंसर मिलता है कि जो बंदा रनिंग ज़्यादा करता है तो वो ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करेगा, मतलब ज़्यादा खाएगा, ज़्यादा खुराक करेगा, और जो लेज़ी बंदा है थोड़ा सा तो वो थोड़ा सा कम खाता है। हाँ, तो लेकिन बात ये है कि आज आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, कल नहीं करेंगे, आराम से मंजी पे सो जाएंगे, जो भी है, एवरेज देखना होता है ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। और दूसरे ये कि सिर्फ आप ही को मुझे नहीं देखना, जितने लोग हैं इस्लामाबाद में क्या, पाकिस्तान में क्या, पूरी दुनिया में, उनका एवरेज लेना है ना। तो जब आप एवरेज लेते चले जाएंगे, अब बिगर एंड बिगर सैंपल स्पेस, तो फिर आप किसी मीनिंगफुल चीज़ पर पहुंचेंगे। जब हम मिसाल के तौर पर, अच्छा, अब वो जो एलिफेंट्स की बात हुई थी, एक बात मेरे जहन में आई, पता नहीं इन्होंने छोटे एलिफेंट्स को देखा, बड़े एलिफेंट्स को देखा, छोटे और बड़े कुत्ते में कितना फ़र्क है? आपने देखा कोई इतने पिद्दे से होते हैं कुत्ते, और कोई इतने शेर जितने बड़े होते हैं, और सबको हम कुत्ता ही कहते हैं। सर, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये होता है कि हम साइंटिफिक जो रिसर्चेस है वो हम इंडिविजुअल सैंपल के बाद उसको और जर्नलाइज नहीं कर सकते हैं। हमारे लिए हमें बहुत बड़ा सैंपल चाहिए होता है चीज़ों को जर्नलाइज करने के लिए। तो पहली बात ये है कि हम जब चीज़ों को नेरो डाउन, यहाँ पे क्वेश्चंस में भी देखा गया है कि एक बंदा ज़्यादा एक्सरसाइज करता है तो इस पर दिस इक्वेशन उसको जल्दी मर जाना चाहिए,
لیکن کسی بھی سائنسٹفک ریسرچ میں چاہے وہ سوشل سائنس کا ہو یا پیور سائنسز کا ہو، فزیکل بایولوجیکل، ہمیں سیمپل بہت بڑا چاہیے ہوتا ہے چیزوں کو اس لیول پہ جرنلائز کرنے کے لیے. اور پھر چیز میں بہت ساری ایکسٹرینیس ویریبل بھی آ جاتے ہیں جن کو ہم نے چنا نہیں ہوتا ہے، لیکن وہ جو رزلٹ ہمارا اینڈ آتا ہے اس پہ افیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل یہاں پہ سر نے سوال پوچھا تھا کہ ہاتھی سے انسان جو ہے نا ہاتھی سے پہلے کیوں نہیں مر جاتے. کوالٹی آف لائف جو ہیومن کی اوور ڈیکیڈس امپروو ہوئی ہے، مے بی دیٹس کین بی دا فیکٹر. جیسا کہ ایوریج لائف ہیومن کی انکریز ہوئی ہے، ایون اگر ہم کنٹری وائز بھی دیکھا جائے تو جاپان کے لوگوں کی جو ایوریج لائف ہے وہ ہم سے زیادہ ہیں. دیر آر سو مینی ادر تھنگس جو کہ ہم نہیں لے سکتے، مطلب کنسیڈر نہیں کر سکتے ہیں، وہ ڈیٹا کو افیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور مطلب ایک ریسرچ کو اتنے نیرو لیول پہ جرنلائز کرنا از اوور جرنلائزیشن، جو ہم نہیں کر سکتے. جی بالکل ٹھیک بات ہے آپ کی کہ جنرلائزیشن کرنا محدود ڈیٹا سے ایک غلط بات ہوگی، ایک بے وقوفی ہوگی. لیکن کچھ باتیں ہیں جو ایک پاپولیشن میں مشترک ہوتی ہیں اور ان کی طرف پھر آپ دیکھ سکتے ہیں. اب مثال کے طور پر ظاہر ہے کہ بڑا فرق ہے آپ کے ری ایکشن میں اور چائنیز کے ری ایکشن میں کووڈ کے لحاظ سے. وہاں ہمیں کوئی اتنی زیادہ تکلیف نہیں پہنچی تھی کووڈ سے، چائنا میں بہت زیادہ تکلیف پہنچی، اٹلی میں اس سے زیادہ پہنچی تھی. تو یہ ظاہر ہے کہ جو فرق ہے پاپولیشن میں وہ تو ہوگا، لیکن آن ایوریج آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کووڈ ویکسین جو ہیں وہ اثر دے گئی نا، وہ ایفیکٹو تھیں. تو اس کی اسٹیٹسٹکس جمع کی جا سکتی ہیں. اب پر پاپولیشن وہ ایک علیحدہ سوال بنتا ہے. مطلب انڈیویجول لیول کے بجائے اگر ہم اس کو ایوریج میں بات کریں تو وہ زیادہ ایکوریٹ ہوگا، کیونکہ ایک انڈیویجول پہ اگر ہم چیز کو جرنلائز کرنا چاہیں تو بہت سارے ویریبلز آ جاتے ہیں. ایک انڈیویجول پہ آپ کر ہی نہیں سکتے. ہاں سر وٹ آئی تھنک ہیومن اسکیل میں اوپر کیوں، اس لیے کہ ہماری انہوں نے جو کہا کوالٹی آف لائف اچھی ہے، اور جتنی دیکھ بھال بچپن سے ایک انسان کی ہوتی ہے وہ اوبویسلی اتنی ہاتھی کی یا کسی اور جانور کی نہیں ہوتی. اور دیر ہیو بین ریسرچز کہ جب ہوموڈیوس 100 سال تک آ جائیں گے تو ہیومنس میں کراس دا بلو ویل، اور ہماری لائف اسپین جو ہوگا وہ 200-300 سال تک چلا جائے گا. تو وہ اس وجہ سے اس اسکیل میں ہم نیچے ہوں گے. یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. یہ اگر آپ نیچرل حالت میں چھوڑ دیں تو پھر بہت بڑا فرق آ جاتا ہے. دیکھیں ہاتھی جو ہے اس کو لوگ ویسے ہی مار دیتے ہیں، اس کا جو دانت ہے اس سے وہ جیولری بناتے ہیں. تو اسی لیے جو ایوریج لائف آف ایلیفنٹس ہے وہ نیچرل ہیبیٹیٹ میں کم ہو گئی ہے. اس کے برعکس انسانوں کا کوئی شکار نہیں کرتا، وہ غربت سے مر جاتے ہیں، ٹھیک ہے بھوک فاقہ، لیکن وہ بہت کم ہو گیا. اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ آنے والے وقتوں میں جو ہماری اوسط عمر ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی. اینڈ دیٹ از بیکاز آف دیز فیکٹرس. ٹھیک، تو پھر ہو گیا.